बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है। व्यूअर्स, रिचर्ड ग्रेनल के एपिसोड ने पाकिस्तान की हुकूमत के लिए हर गुजरते दिन के साथ परेशानियों में इजाफा कर दिया है। और एक पहले ट्वीट थी जिसके ऊपर हुकूमत की तरफ से और उनके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आपको प्रोपेगेंडा करते हुए नजर आएंगे, लेकिन अब ये प्रोपेगेंडा शायद रिचर्ड ग्रेनल के इंटरव्यू के आगे टिक नहीं सकेगा। लोगों ने रिचर्ड ग्रेनल के ट्विटर अकाउंट के हवाले से कुछ सवालात खड़े किए, लेकिन रिचर्ड ग्रेनल खुद इंटरव्यू देने के लिए टेलीविजन स्क्रीन पर आ गए और उन्होंने इंटरव्यू जो दिया, अब इस हुकूमती सफ़ों में इस इंटरव्यू के बाद हलचल हमें नज़र आ रही है। रिचर्ड ग्रेनल ने एक्स पर इससे शेयर भी किया और शेयर करते हुए ये भी लिखा कि इमरान खान की रिहाई होनी चाहिए और ये मुतालबा रिचर्ड ग्रेनल की तरफ से किया गया। इससे पहले आप सुन रहे होंगे हुकूमत के जो प्यार करने वाले सहाफ़ी हैं या मनपसंद सहाफ़ी, वो ट्वीट्स करके कह रहे थे कि जनाब ये सिर्फ ट्विटर के ऊपर एक झूठा प्रोपेगेंडा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से किया जा रहा है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। लेकिन रिचर्ड ग्रेनल खुद एक इंटरव्यू देते हैं और फिर उसे अपने ही ट्विटर अकाउंट के ऊपर शेयर करते हैं। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ ने एक ट्वीट की कि अपोजिशन गोल्डस्मिथ के रिक्रूट जहां भी मौजूद हैं वो इमरान खान की निजात के लिए पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ भरपूर मुहिम चला रहे हैं। इन अनासिर को इसराइल की भरपूर हमायत हासिल है और वो मीडिया में तवातर के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं जिससे साफ वो कहते हैं कि जिससे ये साफ जाहिर है कि इमरान खान एक इसराइली असासा है जिसके ज़रिए वो वाहिद मुसलमान एटमी क़ुव्वत को खुदा न खास्ता सरनगू करना चाहते हैं। जब इमरान खान ताकतों को बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को एब्सोल्युटली नॉट कह रहा था, तो उस वक्त ये ख्वाजा आसिफ को ये बातें क्यों याद नहीं आई? इमरान खान ने कहा एब्सोल्युटली नॉट, हम आपको अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देंगे। और ये एक दिन की बात नहीं है। इमरान खान की सारी पॉलिटिकल स्ट्रगल को आप उठाकर देखें तो इमरान खान ने हमेशा जब भी ड्रोन हमले हुए इसके खिलाफ एहतजाज किया। आपको जमामा भी इस एहतजाज के अंदर नजर आएंगी। पाकिस्तान के मीडिया पर यह बातें कोई नहीं करता, एक बयानिया बनाया जाता है। आप जब आपसे मामला हल नहीं हो रहे तो आपने कोई ना कोई यकीनन कंट्रोवर्सी इमरान खान के साथ जोड़नी है और इस वक्त हुकूमत के लोग यही कर रहे हैं। एक एक्स सारिफ ने जी इस ट्वीट के बारे में जवाब इसे कहें या क्या लिखा कि अब ख्वाजा साहब के पास मजीद कहने को कुछ नहीं है, तो इमरान खान को यहूदी असासा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। और इस ट्वीट को भी रिचर्ड ग्रेनल ने रीपोस्ट कर दिया। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ ने एक इंटरव्यू में ये भी कहा कि ग्रेनल आ जाए या कोई और, हमें कोई फिक्र नहीं है। पाकिस्तान अल्लाह के नाम पर बना और कोई पाकिस्तान के गिरेबान पर हाथ डाले तो फिर इसका जवाब जो है उसे भरपूर तरीके से मिल जाएगा। 1971 में भी शायद आप जैसे लोग होते तो शायद पाकिस्तान बच जाता। उस वक्त शायद ख्वाजा आसिफ साहब मौजूद नहीं थे। अगर मौजूद होते और इसी तरह से बयानात दाग रहे होते तो शायद हमारा आधा मुल्क हमसे जुदा ना होता। आप जिस मज़हब को इस्तेमाल करते हैं, जिसके नाम पर आप बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान बना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और आपको बहुत सारे लोग जो हैं वो एग्जाम्पल्स इस्लाम की कोट करते हुए नज़र आते हैं। बाज़ लोगों ने तो यहाँ तक कहा कि जनाब क्योंकि 27वीं मुबारक रात है, हमारा ईमान है इसके ऊपर, इसलिए पाकिस्तान जिस रात को बना वो मुबारक रात है और इसे कुछ नहीं हो सकता। तो सर ये 1971 में ये हमारे करतूतों का नतीजा है। इसका इस्लाम के नाम पर बनना या ना बनना, इससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है। 1971 में जो कुछ हुआ, क्या उस वक्त किसी को याद नहीं था कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना और हमारा सरनगू करने की जो बात हो रही है? जब इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाया तो आप कहां पे थे? रिचर्ड ग्रेनल का अमेरिका की सियासत में पहली मर्तबा नाम सुना, ख्वाजा साहब ये भी कहते हैं। और वो ये भी कहते हैं कि ग्रेनल को नामजदगी से पहले जानता तक नहीं था। क्या रिचर्ड ग्रेनल ट्रंप इंतजामिया में असर रसूख रखते हैं और रिचर्ड ग्रेनल अहम आदमी होंगे, लेकिन वो अमरीकी सतह पर होंगे, उनका पाकिस्तान से मुतल्लिक अहम किरदार नहीं हो सकता। यानी वो ये कह रहे हैं कि खारजा अमूर के ऊपर रिचर्ड ग्रेनल ने कोई इसके अंदर अपनी राय का इजहार नहीं करना। हमें ये देखना ही होगा कि वो लोग जो पाकिस्तान के हवाले से पॉलिसीज बनाते हैं वो कहाँ पर स्टैंड करते हैं। आपने शायद ख्वाजा साहब बयानात नहीं सुने मार्को रूबियो के, जो वो डिक्टेटरशिप के हवाले से एक बात कर रहा है
اور جمہوریت کے حوالے سے امریکہ میں وہ لوگ جو اب خارجہ پالیسی کو باقاعدہ ہینڈل کریں گے، ان کے کیا آپ کے حوالے سے خیالات ہیں؟ پاکستان کے اندر سول مارشل لا ہے. اب پاکستان میں لوگ اسے مانے نہ مانے، خواجہ صاحب مانے نہ مانے، دنیا یہ دیکھ رہی ہے. اور جب سے ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ آیا، اب تو ایک کمپین کی چل رہی ہے پاکستان کے اندر. حکومت کے کچھ لوگ یہ چلا رہے ہیں کہ جناب دیکھیں ملٹری کورٹس کے خلاف پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں کمپین چلائیں. بھائی یہ بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہے، یہ کسی فرد واحد کے خلاف کمپین نہیں ہے. جو کچھ پاکستان میں ملٹری کورٹس کے اندر ہوا کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. دلیل کیا تھی، وکیل کون تھا، ثبوت کہاں تھے، اور اپیل کا پروسیس آگے بڑھے گا بھی یا نہیں بڑھے گا، اس کے اوپر بھی متضاد آپ کو انفارمیشن ملے گی. ماضی میں بھی امریکی دباؤ آتے رہے، خواجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں، اور پاکستان نے جواب بھی دیا. رچرڈ گرینل یا امریکی دباؤ کا بانی پی ٹی آئی کے ٹرائل پر کوئی اثر نہیں ہوگا. سر اس ملک کے اندر جب آپ کی سرزمین پر، میری سرزمین پر، ہماری سرزمین پر، ہمارے ملک کے اندر جہاز اترے، ہیلی کاپٹر آئے، لوگ اترتے ہیں، آپریشن کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اس وقت آپ کو اپنی سالمیت یاد نہیں تھی؟ آپ کے جو صدر صاحب ہیں انہوں نے تو مبارکباد دی. براک اوباما کی کتاب پڑھ لیں جا کر، جس میں وہ لکھتا ہے کہ مجھے ایسا لگا کہ شاید مجھے سخت قسم کا مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا اور میرے پاس الفاظ نہیں تھے، لیکن دوسری طرف سے مجھے مبارکباد دی گئی. پاکستان کے اندر سر یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. جو آپ بار بار ہمیں تاریخ کا بھاشن دیتے ہیں، یہ تاریخ پاکستان کی عوام آپ سے زیادہ بہتر جانتی ہے. پاکستان نے ماضی میں بھی بڑی مشکلات دیکھی ہیں. پاکستان نے بہت سی چیزوں پر سٹینڈ لیا اور پابندیوں کا سامنا کیا. وہ پابندیاں یہ نہیں تھی، وہ پابندیاں اور نوعیت کی تھی، سینکشنز لگی. لیکن یہاں پر معاملہ ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا، اور جس نے پاکستان کے اندر ایک جمہوری حکومت کو گرایا، جمہوری پروسیس کو ڈیریل کیا. اب آپ اس کے ساتھ مل کر اس حکومت کے خلاف اب آپ کو یہ لوگ نظر آئیں گے جو بائیڈن حکومت کے مخالفین ہے. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرح سے مخالفین ہی ہے جی. یہاں پر حکومت اتحاد کرتی ہے بائیڈن کے ساتھ، ڈیموکریٹس کے ساتھ مل کر، اور اب یہ اتحاد آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے خلاف بھی نظر آئے گا. خواجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ میں ایسے حالات نہیں دیکھتا کہ پاکستان کے مفادات کو خطرہ ہو. ایک شخص کے بیانات کو اہمیت دی جا رہی ہے جو امریکی کابینہ کا ممبر بھی نہیں ہے، اور کچھ لوگ ذاتی حیثیت میں بیانات دے رہے ہیں. لیکن اگر ہم خواجہ آصف کے ماضی کے بیانات دیکھیں تو وہ خود کہہ چکے ہیں کہ اگر امریکہ ہماری امداد بند کر دے تو ہم وینٹیلیٹر پر چلے جائیں گے. انہوں نے یہاں تک کہا تھا کہ امریکہ ہماری آکسیجن ہے. دیکھیں پاکستان کی جہاں تک معیشت کا تعلق ہے، اس کے علاوہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ سب سے بڑی منڈی ہے جہاں پہ ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ امریکہ کی ہاں اور نہ بہت امپورٹنٹ ہوگی آئی ایم ایف کے معاملات کے اندر، اور یہ ایک انتہائی اہم ووٹ ہے امریکہ کا، یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اور اب آپ اس امریکہ سے پنگا لینے جا رہے ہیں. دیکھیں جب ڈونلڈ ٹرمپ آتا ہے اس کی پالیسیز کیا ہوتی ہیں، لیکن ایک چیز طے ہو گئی ہے کہ جو لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ کا حصہ ہیں، جنہیں آپ مان نہیں رہے، اب وہ لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ جن کا ڈیلی بیسس پہ تعلق ہوگا، وہ ان کے ساتھ بیٹھیں گے، اپنی پالیسیز پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے، اور یہ جو آپ نے تماشا لگا دیا ہے اسے اب آپ کو بھگتنا پڑے گا. اس سے شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں یا پھر خواجہ صاحب ہوں یا کوئی اور ہو، وہ آنکھیں بند کر لے، لیکن اب آپ کو اس کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا. شاہد خاقان عباسی اور مشاہد حسین سید دونوں نے پاکستان مسلم یونین کا جی ایک حصہ رہے ہیں، اور دونوں کے مطابق نواز شریف بھی بل کلنٹن کے ساتھ ڈیل کر کے باہر گئے تھے. فیصل واڈا یہاں تک کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف کی رپورٹس جن کے ذریعے انہیں باہر بھیجا گیا وہ گھر میں بیٹھ کر بنائی گئی. خواجہ آصف خود کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف کو باہر بھیجنے کے پیچھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھا. اور رہی بات اسرائیلی لابی کی، تو حامد میر متعدد بار انٹرویوز کے اندر یہ کہہ چکے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے عمران خان پر کافی دباؤ تھا، لیکن وہ ڈٹے رہے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انہوں نے صاف انکار کر دیا. رچرڈ گرینل کا بیانیہ ٹرمپ کی پالیسی، یہ بات بھی کافی اہم ہے، اور سیاسی مبصرین ویورز یہ بات کرتے ہیں، اگر آپ امریکہ میں بات کریں یا پاکستان میں جو طاقتور حلقوں کے بہت قریب ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ رچرڈ گرینل جو بھی بات کر رہے ہیں وہ ٹرمپ کی ٹیبل پر پہنچ رہا ہے، اور اگر ٹرمپ انتظامیہ کو اس سے کوئی مسئلہ ہوتا یا فارن پالیسی سے مسئلہ ہوتا تو وہ رچرڈ گرینل کو اتنے بڑے عہدے کے لیے نامزد ہی نہ کرتے. رچرڈ گرینل کا بار بار کہنا اور اب انٹرویوز تک
जो बात पहुंच चुकी है, इस बात का सबूत है कि ट्रंप इंतजामिया को इन सब बातों का इल्म है और ट्रंप के आते ही 20 जनवरी के बाद बड़ी सियासी तब्दीलियां पाकिस्तान में आपको देखने को मिलेंगी। बल्कि रिचर्ड ग्रेनल ने अपने इंटरव्यूज में जो बाइडन इंतजामिया को भी तनकीद का निशाना बनाते हुए ये कहा कि एटमी सलाहियत के हामिल मुल्कों से मुख्तलिफ अंदाज में डील किया जाता है। बाज़ लोग ये कह रहे थे ना कि देखें, माजी के अंदर जो काबीना के लोग हैं, इन्होंने इंडिया के पर्सपेक्टिव में पाकिस्तान को आंखें दिखाई, हमारी इमदाद बंद करने की बात करते रहे, हमारी जो असलहे के हवाले से पॉलिसी है उसके ऊपर भी तनकीद की गई। लेकिन अब टाइमिंग देखें, वो काबीना, वो लोग, वो पार्टी और जो उनकी गुफ्तगू है और जो उनका बयानिया या स्टांस आप कहें वो आपको डिफरेंट नजर आएगा। वो लोग जो माजी में पाकिस्तान की मुखालफत कर रहे थे अब एटमी कुव्वत तस्लीम भी कर रहे हैं और वो ये भी कह रहे हैं कि जो बड़ा होता है ना और जो ताकतवर होता है उससे इज्जत से बात की जाती है। और जो बाइडन जाते जाते पाबंदियां लगाने की बात करता है, लेकिन दूसरी तरफ से ये एक इंतहाई अहम पैगाम जो है वो जारी किया गया और इसकी टाइमिंग को व्यूअर्स याद रखिएगा। डोनाल्ड ट्रंप के नामजद वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर बात करने की तैयारी की हुई है और बाइडन इंतजामिया जो काम 4 साल में करने में नाकाम रही वो आखिरी 45 दिन में करने की कोशिश जो है वो कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जी इसके ऊपर रद्दअमल भी आया। बैरिस्टर गौहर ये कहते हैं कि बानी पीटीआई इमरान खान की आज़ादी पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक होगी, उनकी रिहाई पाकिस्तानी आवाम की शराकत से और अदालतों के जरिए होगी और तहरीक इंसाफ किसी भी मुल्क बाशमूल अमरीका की मदद के ख्वाहिशमंद नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी मुल्क से ना दरख्वास्त करेगी ना तवक्को रखती है। हम इन तमाम अफराद को शुक्रिया इनका अदा करते हैं जो बानी पीटीआई की रिहाई के लिए कोशा हैं। इन बयानात से हटकर भी जो भी इमरान खान की रिहाई की कोशिश कर रहा है इसका शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन जहां तक इमरान खान की रिहाई का ताल्लुक है ये पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक होगी। अब ये बात ना मुसलसल क्यों कर रहे हैं? देखें, आप ढंडोरा पीटते हुए तो बहुत सारे लोगों को देखेंगे कि जनाब देखें अमेरिका से पैगाम आएगा और सब कुछ हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है, यानी बैरिस्टर गौहर या बाकी लोग ये समझते हैं कि कल को अगर वाकई फोन आ जाता है तो हमें ये ताना देंगे कि देखो वो अमेरिका जिसके खिलाफ तुमने महाज खोला आज वो तुम्हारी रिहाई के लिए आ गया। मैं आपको पहले भी कह चुका हूं कि ये बाइडन वर्सेस इमरान खान जंग थी, ये डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान की दोस्ती की कहानी है। और मैं आपको बार बार ये कह रहा हूं कि रियासतें दूसरी रियासतों से ऐसे बात नहीं करती, इनकी अपनी पॉलिसीज होती हैं, वो अपने मफादात को देखती हैं। इमरान खान के मामले के ऊपर जब भी पेशरफ्त होगी तो वो डोनाल्ड ट्रंप की दोस्ती का नतीजा होगी, क्योंकि वो उन्हें एडमायर करते हैं, अपना हीरो समझते हैं, ग्रेट एथलीट, ये उनके अपने अल्फाज हैं और उन्हें दोस्त कहकर इमरान खान को पुकारा है। तो इस अंदाज में याद रखिएगा। लेकिन जो पाकिस्तान की हुकूमत है ख्वाजा साहब मानने को तैयार नहीं है। शेख वकास अकरम साहब ने भी ये कहा कि अगर इंसानी हकूक पर कोई बयान देता है तो इसे खुशामदीद कहते हैं। हम बयान पर शुक्रगुजार हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मुदाखलत चाहते हैं। फिर मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि अता तारड़ साहब जो हैं वो एक तकरीब में गए और इमरान खान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद के नारे अब आपको सुनने पड़ रहे हैं। अता तारड़ साहब जी पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में चैंपियंस ट्रॉफी की फाइनल की तकरीब में पहुंचे तो शायकीन ने चोर चोर के नारे लगाए। ये हुआ है जी वहां पे, आप सुन सकते हैं जाकर। फिर पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में चैंपियंस जो T20 कप के फाइनल की तकरीब में तमाशाइयों ने इमरान खान को रिहा करो और कैदी नंबर 804 के नारे भी आपको सुनने को मिले। और मेरे लिए जो सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब पूरी दुनिया से पाकिस्तान के अंदर टीम्स आई होंगी ये नारे स्टेडियम में लगेंगे और आप इन नारों को रोक नहीं सकते। इससे पहले भी हम ये देखते रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी टूर्नामेंट PSL हुआ तो उस सभी लोगों ने ये नारा लगाया तो पुलिस इधर से नारे लगते थे, उधर से पुलिस पहुंच जाती और लोगों को पकड़कर बाहर निकाल दिया जाता। लेकिन क्या आप पूरी पाकिस्तान की आवाम को पकड़कर जेल में डाल देंगे? तो ये चैंपियंस ट्रॉफी बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टूर्नामेंट पाकिस्तान के लिए। जस्ट इमेजिन करें जहां पर इमरान खान की तस्वीरें लहराई जाएंगी, इमरान खान का नाम आएगा, तो फिर आप कहां पर स्टैंड करेंगे? और मुझे लाहौर में जो कज़ाफी स्टेडियम के अंदर जो रेनोवेशन का काम हो रहा है, मेरे लिए इंटरेस्टिंग बात यह है, जो हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर हैं, मैं चाहूंगा कि इस चीज को कंफर्म भी किया जाए, जो इमरान खान एनक्लोजर था कहीं पर इन्होंने उसका नाम तो तब्दील नहीं कर दिया, यह भी देखना होगा। अता तारड़ साहब कहते हैं जी कि सियासत को खेल से कोसों मील दूर रहना चाहिए। पाकिस्तान में क्रिकेट के बड़े इवेंट का इनेकाद होने जा रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान ने पूरा जोर लगाया और चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हुकूमत ने भरपूर कोशिशें की और उन्होंने ये भी कहा कि इस इवेंट के दौरान पाकिस्तान के कल्चर और टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा। आप प्रमोट इसको करें, लोग आकर कैदी नंबर 804 के नारे लगाएंगे और इमरान खान को प्रमोट करेंगे और अब आपको लग पता जाएगा। और फिर उन्होंने पाकिस्तान की आवाम से अपील की कि आप आएं और अपने पसंदीदा खेल को सपोर्ट करें
اور پاکستان کی عوام جی تارڑ صاحب ضرور آئے گی، اور لیکن جو نعرے ہیں ان کو ریاست کیسے روکے گی، یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ اخوند زاد حسین صاحب جو ہیں فضل الرحمان صاحب کے پاس گئے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان کی خیریت دریافت کی، ان کے پاؤں میں تکلیف تھی اور نئے خواہشات کا اظہار کیا گیا ہے۔ اچھا، اب یہ سب مل بھی رہے ہیں، ایک دوسرے کی طبیعت کے بارے میں دریافت بھی کیا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ اس کا آپ کو فائدہ کیا ہو رہا ہے، اور ابھی تک فضل الرحمان صاحب جب بھی آپ کے ساتھ چلے، حکومت کے اوپر ایک پریشر بنا، لیکن اس پریشر سے آپ نے کیا حاصل کیا، اس کے اوپر آپ کو باقاعدہ ڈرائنگ بورڈ پر بیٹھ کر اپنی حکمت عملی کو دوبارہ چوک آؤٹ کرنا ہے۔ اور دوسری طرف رچرڈ گرینل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک طرح سے حسین حقانی صاحب جو ہے وہ میدان میں آئے ہیں جی، اور انہوں نے کہا جی کہ لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ امریکہ جو امریکی حکام ہے فون کریں گے تو سب کچھ ہو جائے گا۔ اب حسین حقانی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ انسانی حقوق کے معاملے پر امریکی نمائندے بیانات دیتے رہتے ہیں، ان بیانات کی روشنی میں آج تک کسی کی رہائی جو ہے وہ نہیں ہوئی۔ امریکہ کی پالیسی سوشل میڈیا پر نہیں بنتی۔ میں بھی چاہتا ہوں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو رہا کیا جائے، اور یوسف رضا گیلانی کے دور حکومت میں امریکی اہم شخصیات سے عافیہ صدیقی کے معاملے پر میں نے ملاقاتیں کی تھی، اور امریکہ نے عافیہ صدیقی کی رہائی کے معاملے پر بات چیت کو آگے بڑھانے سے انکار کر دیا تھا۔ اچھا، اب یہ سوشل میڈیا پر نہیں بنتی، لیکن ایک بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ یہ سوشل میڈیا ہی ہے جو پوری دنیا میں ریاستوں کے خلاف عوام کو اپڈیٹ کرتا ہے۔ وہ خبریں جو آپ کے میڈیا کے اوپر، نیشنل ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر سینسر کر دی جاتی ہیں، وہ خبریں آپ کو سوشل میڈیا پر ملیں گی۔ پورا سچ کبھی بھی آپ کو آپ کے اسٹیٹ رن ٹیلی ویژن چینلز پر یا پرائیویٹ آن باڈیز جو ہیں وہاں پر آپ کو نہیں ملتا، چونکہ فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں، تو سچ ہمیشہ آپ کو سوشل میڈیا پر ہی ملتا ہے۔ پاکستان کے اندر سوشل میڈیا ہی کی وجہ سے تحریک انصاف الیکشن جیتی، لوگوں کو آگاہی دی گئی سوشل میڈیا پر پیغامات کی شکل کے اندر۔ جو آپ کا میڈیا وہ تو جتنے بھی آپ کے امیدوار تھے تحریک انصاف کے ان کو نہیں چلا رہا تھا، تو یہ کہنا کہ سوشل میڈیا کے اوپر بیانیاں یا پالیسیز نہیں بنتی، بھائی اب سب کچھ سوشل میڈیا کے اوپر ہی ہو رہا ہے۔ پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں جو سوشل میڈیا ہے، ٹیلی ویژن چینلز ہوں یا ریاستی ادارے ہوں، انہوں نے اپنے باقاعدہ سیل بنا لیے ہیں جہاں پر پبلک اوپینین بنانے کے لیے، بگاڑنے کے لیے ان پلیٹ فارمز کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ حقانی صاحب پرانے دور کے انسان ہیں جی، اور یہ ان کو اپنے آپ کو ذرا اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔